ज़ाया कर लिया खुद को, बस अब और नहीं। अब वक्त है कि तुम अपनी कहानी को अपने हाथ से लिखो। हाँ, तुम्हारी कहानी ये किसी नाकाम इंसान की नहीं, बल्कि एक अजीम इंसान की कहानी होगी जो तुम्हारे बाद आने वालों को सुनाई जाएगी। लोग तुमसे मुतासिर होंगे। हाँ, तुम ही लाखों लोगों की इंस्पायरेशन बन सकते हो, क्योंकि तुम में ये काबिलियत है। ज़रा सोचो कि जिस खुदा ने किसी एक ज़दे को भी फजूल पैदा नहीं किया, वो तुम्हें फजूल कैसे बना सकता है। ये अलग बात है कि तुमने आज तक खुद को ज़ाय किया है, तुमने अपना बहुत सा वक्त बर्बाद किया है, पैसा बर्बाद किया है, और अब तुम अपनी जवानी को भी बर्बाद कर रहे हो। यही वो वक्त है जिसमें तुम एक कहानी बन सकते हो। हाँ, ये थोड़ा मुश्किल ज़रूर होगा, लेकिन तुम कर सकते हो। अब तुम ये कहोगे कि सर क्या करें, कामयाबी के लिए कोई रोड मैप ही नहीं है, समझ ही नहीं आता कि आखिर करे तो करे क्या। तो सुनो, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अब तुम उमेर भाई चैनल के व्यूअर बन चुके हो, और यहाँ तुम्हें जो कुछ भी सीखने को मिलेगा तुम्हारी ज़िंदगी को बदल देगा। याद रखना दोस्त, कोई भी इंसान तब तक ताकतवर नहीं बन सकता जब तक वो खुद पे मेहनत नहीं करता, जब तक वो खुद पे काम नहीं करता, अपनी पर्सनैलिटी को एक हीरे की तरह तराश नहीं लेता। इसकी कोई कीमत नहीं होती। आज की ये वीडियो बहुत ही खास होने जा रही है, क्योंकि आज आप जानेंगे सेल्फ डेवलपमेंट के इन 7 स्किल्स के बारे में, जो अगर आपने सीख लिए तो आप हर मैदान में अपने नाम का झंडा गाड़ोगे। आप चाहे किसी भी फील्ड में हो, अगर आपने ये स्किल्स सीख लिए तो आप अपनी फील्ड के टॉप 10 लोगों में आ सकते हो। ये ऐसे स्किल्स हैं जो आपकी पर्सनैलिटी को, जो आपकी शख्सियत को बदल कर रख देंगे। लेकिन शर्त ये है कि इनमें से किसी भी स्किल को मिस मत करना, क्योंकि ये तमाम स्किल्स आपके गोल्स को हासिल करने में आपकी मदद करेंगे और आपको इतना काबिल बना देंगे कि कोई भी आपको आसानी से शिकस्त नहीं दे पाएगा। दोस्तों, इससे पहले कि हम अपने टॉपिक की तरफ बढ़ें, हमेशा की तरह हमारी आपसे यही रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो, और हाँ, इसे उस शख्स के साथ शेयर भी ज़रूर करना जो आपके लिए बहुत खास है। स्किल नंबर 1, डेवलप अ ग्रोथ माइंड सेट। आपके साथ भी ऐसा होता होगा कि आप आगे बढ़ने का सोचते हो, आपके दिमाग में बहुत से क्रिएटिव आइडियाज़ आते हैं, ऐसे आइडियाज़ जिन पर काम करके आप खुद को कामयाब बना सकते हो। लेकिन फिर फौरन से आपके ज़हन में एक डर पैदा होता है, यार अगर नहीं कर पाया तो लोग क्या कहेंगे, अगर नाकाम हो गया दोस्त मजाक उड़ाएंगे, रिश्तेदार मजाक उड़ाएंगे। अपनी उन्हीं थॉट्स की वजह से आप वो नहीं कर पाते जो आपके माइंड में चल रहा होता है। लिहाजा सबसे पहला स्किल जो आपको सीखना है वो ये है कि आपको ग्रोथ माइंड सेट अपनाना है, और वो क्रिएटिव आइडियाज़ जो आपके ज़हन में आता है इस पर काम करना है। आपको अपने ज़हन में ये ख्याल आने ही नहीं देना कि आप ये नहीं कर सकते, बल्कि आपका बिलीफ तो ये होना चाहिए कि चाहे कुछ भी हो जाए आपको हर हाल में ये करना है। ग्रोथ माइंड सेट का मतलब ये है कि आप अपने गोल्स के लिए हर कीमत अदा करने के लिए तैयार हो। आपने हमेशा आगे बढ़ने के बारे में सोचना है, कभी भी लोगों के डर से, फैमिली के डर से या दोस्तों के डर से अपने दिमाग को एक जगह स्टिक नहीं करना। जितना भी तुम कामयाबी के बारे में सोचते जाओगे, उतना ही तुम इसे हासिल करते जाओगे। स्किल नंबर 2, डेवलप टू बी मोर रिजिलियंट। ये कामयाबी के लिए सबसे अहम स्किल है। रिजिलियंस का मतलब ये है कि आपके अंदर जज्बा होना चाहिए। अगर आप एक बार गिर गए हैं तो फिर से उठना तो आपको आना ही चाहिए। याद रखना दोस्त, दुनिया में जितने भी लोग कामयाब हुए हैं, जो भी अजीम बने हैं, जिन्होंने भी बहुत सारा नाम कमाया है, पैसा कमाया है, सभी को ये स्किल बड़े अच्छे से आते थे। वो अगर 100 मरतबा भी गिरे तो उन्होंने फिर उठना सीखा, और उनकी इसी महारत ने उन्हें महान बना दिया। लिहाजा दोस्तों, नाकाम होने के बाद आपने दूसरों को बुरा भला बिल्कुल नहीं कहना, ना ही अपनी किस्मत को कोसना है, बल्कि इन गलतियों को तलाश करना है जो तुम्हें नाकाम बना रही हैं, और इन पर काम करके तुम्हें ज़रूर कामयाब बनना है। स्किल नंबर 3, कीप योर सेल्फ इन न्यू वेज। दोस्तों, अगर आप उन्हीं तरीकों से कामयाब होने की कोशिश करते हो जो आज से 20 साल पहले काम करते थे,
لیکن جدید ٹیکنالوجی اور بدلتی ہوئی دنیا کی وجہ سے اب وہ پرانے ہو چکے ہیں، تو آپ کبھی بھی کچھ بڑا نہیں کر سکتے۔ لہٰذا آپ کو اپنے کام کو نئے طریقوں سے کرنا ہوگا۔ ڈائناسور اور کاکروچ ان دونوں کا زمانہ تقریباً ایک ہی تھا، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ ڈائناسور زمین سے ناپید ہو گئے، مگر کاکروچ آج بھی پائے جاتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کاکروچ وقت کے ساتھ ساتھ خود کو بدلتے رہے۔ انہوں نے موسم کی سختی اور جیوگرافی چینج کے مطابق خود کو ڈھالنا سیکھ لیا۔ لہٰذا اگر آپ بھی وقت کے ساتھ ساتھ خود کو بدلتے نہیں ہیں، خود کو اپڈیٹ نہیں کرتے، تو ایک دن ایسا بھی آئے گا کہ آپ کا اس دنیا میں نام و نشان باقی نہیں رہے گا۔ اسکل نمبر 4، ڈیولپ یور ابیلٹی ٹو تھنک لائک انٹرپرینیور۔ ہاں، مانا کہ آپ کوئی بزنس مین نہیں ہو، لیکن آج سے ہی تمہیں ہمیشہ ایک بزنس مین کی طرح سوچنا ہوگا۔ آپ ایک اسٹوڈنٹ ہو یا پھر کوئی چھوٹے موٹے بزنس مین ہو، آپ کی سوچ ایک بزنس مین جیسی ہونی چاہیے۔ آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ ایک بزنس مین کیسے سوچتا ہے۔ بزنس مین کی طرح سوچنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو ہر کام مکمل پلاننگ کے ساتھ کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ کے سامنے ایک کلیئر ویژن ہونا چاہیے، پھر اسے حاصل کرنے کے لیے ایک منصوبہ ہونا چاہیے۔ اسے حاصل کرتے ہوئے آپ کو ہر طرح کے فائدے اور نقصان کا سامنا کرنا ہوگا جو آپ کاروباری سوچ کے مالک ہوں گے۔ پھر آپ اپنے گولز کو بڑی آسانی سے حاصل کر لو گے۔ اسکل نمبر 5، ڈیولپ ہیلتھ ریلیشن شپ یور فون۔ آج کے ماڈرن دور میں آپ چاہ کر بھی اپنے موبائل کو خود سے دور نہیں کر سکتے، کیونکہ یہ آج کے دور کی سب سے بڑی ضرورت بن چکا ہے۔ لیکن ہاں، آپ اس کا درست استعمال کر سکتے ہیں، اسے اپنے فائدے کے لیے یوز کر سکتے ہیں۔ آپ کو یہ سمجھنا ہی ہوگا کہ موبائل آپ کے استعمال کے لیے ہے، خود کو اس کے ہاتھوں استعمال ہرگز نہ ہونے دینا۔ آج سے ہی آپ نے اپنے موبائل کے ساتھ ایک اچھا ریلیشن بنانا ہے۔ مثال کے طور پر، اگر آپ اپنے موبائل کا استعمال سوشل میڈیا پر سکرول کرنے یا ریلز دیکھنے کے لیے کرتے تھے، تو آج سے ہی آپ نے اس کے ذریعے جدید سکل سیکھنے ہیں۔ آپ نے کوئی ایسا سکل سیکھنا ہے جس سے آپ نہ صرف اپنے وقت کا بہترین استعمال کر سکو، بلکہ اچھا خاصا پیسہ بھی کما لو۔ اسکل نمبر 7، ٹیک کیئر آف یور ہیلتھ۔ جی ہاں دوستو، اپنی صحت کا خیال رکھنا یہ بھی ایک سکل ہی ہے۔ بہت سے لوگ کامیابی، دولت اور شہرت تو حاصل کر لیتے ہیں، لیکن اس سب کے لیے اپنی صحت گنوا بیٹھتے ہیں، جبکہ اگر آپ کی ہیلتھ ہی اچھی نہ ہو تو یہ تمام چیزیں آپ کے کسی کام کی نہیں ہوتی۔ لہذا کام میں اتنا مت کھو جانا کہ تم اپنے آپ کو ہی بھول جاؤ۔ آپ کو یہ سمجھنا ہی پڑے گا کہ دنیا کی کوئی کامیابی تمہاری صحت سے بڑھ کر نہیں ہے۔ اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ صحت خراب ہونے کے ڈر سے آپ ہارڈ ورکنگ چھوڑ دو، بلکہ سکل کو سیکھنے کا مطلب یہ ہے کہ ہارڈ ورکنگ کے ساتھ ساتھ تم اپنی صحت کا خیال رکھنا بھی سیکھ جاؤ۔ ہیلدی ڈائٹ لو، ہر روز مارننگ واک، یوگا اور ایکسرسائز جیسی ایونٹس کو اپنی لائف میں شامل کرو، اور آپ کا ہوگا کہ ان سب کے لیے تو وقت ہی نہیں ہوتا۔ تو اسی لیے تو ہم نے پہلے ہی ٹائم مینجمنٹ کے حوالے سے بات کی ہے۔ ایک دن میں آپ کے پاس 24 گھنٹے ہوتے ہیں، جن میں سے زیادہ تر وقت آپ ضائع ہی کر دیتے ہیں۔ لہذا اسی وقت کو آپ نے مینٹین کرنا ہے اور اپنی صحت پر توجہ دینی ہے۔ دوستو، یہ ہیں وہ 7 سکلز جنہیں آپ نے سیکھ لیا تو دنیا کی کوئی طاقت آپ کو کامیاب ہونے سے نہیں روک سکتی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر کرنا ہرگز مت بھولنا۔ ملتے ہیں اگلی کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔